रॉयटर्स की एक खबर के मुताबिक पाकिस्तान को ये जो इंटरनेट स्लो डाउन हुआ है पिछले कुछ दिनों में, उससे तकरीबन $300 मिलियन का नुकसान हुआ है। अली अमीन गंडापुर साहब जो हमारे KPK के मोहतरम चीफ मिनिस्टर हैं, वो और मोहतरम बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो KPK से निकले, इस्लामाबाद में नमूदार हुए, डी चौक तक पहुँचे और उसके बाद इस वक्त जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो मंदिर से गायब हैं। उसके अलावा जो है वो पाकिस्तान में मोटरवेज़ दोबारा खोल दी गई हैं। आवाम को ये इजाज़त मिल गई है हुकूमत की तरफ से कि वो एक शहर से दूसरे शहर की तरफ जा सके। मेरा नाम इमरान है और आप सुन रहे हैं मेरी सोच। पाकिस्तान के अंदर जो पिछले कुछ दिनों से फियास्को हो रहा है, तो एक बात तो तय हो गई है पाकिस्तान के अंदर, और वो ये है कि जो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है पाकिस्तान में किसी भी मसले के लिए, वो एक्चुअली पाकिस्तान के एक्सपोर्टर्स हैं। क्योंकि उनके कंटेनर्स को लगा के पूरे नॉर्दर्न पंजाब में, शुमाली पाकिस्तान में और पंजाब और KPK के अंदर हज़ारों की तादाद में इन कंटेनर्स को लेयर बाय लेयर लगाया गया, जैसे कोई बाहर से दुश्मन ने आके पाकिस्तान से पे हमला करना है और उसको जो है वो हर जगह रोकने की ज़रूरत है। उसके बावजूद ये जो हमारे एक्सपोर्ट के कंटेनर्स हैं, ये जो सड़कों पे पड़े रहे, उसके बावजूद जिन लोगों को रोकने के लिए कंटेनर इस्तेमाल किए गए थे, खबरें ये हैं कि पाकिस्तान के वो अब गए, मगर वो दूल्हा जिसने अपनी दुल्हन को गुजरांवाला से, लाहौर से गुजरांवाला लेने जाना था, वो बेचारा लाहौर में ही फंसा रहा। और ये हुआ है पाकिस्तान के साथ कि पूरी पाकिस्तान की जो शुमाली पाकिस्तान की आवाम है वो अपने घरों में मसूर होकर रह गई, मगर जिन लोगों को रोकने के लिए ये सारी एक्सरसाइज की गई थी वो लोग डी चौक भी पहुँचे। एक तमाशा बना पूरे मुल्क का। और उसके बाद जो उनके लीडरान हैं, यानी हमारे मोहतरम चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब, मोहतरम बुशरा बीबी साहिबा जो इस सारे प्रोटेस्ट को लीड कर रही थी, वो डी चौक पहुँचने के बाद मंजर आम से गायब हो गई। पाकिस्तान के अंदर ये जो मजाक किया गया, इसका जो तखमीना है खर्चे का, उसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि रॉयटर्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि $300 मिलियन जो है वो पाकिस्तान का इंटरनेट के स्लो डाउन के अंदर ज़ाया हो गया। पाकिस्तान अगर वो $300 मिलियन कमा लेता तो शायद पाकिस्तान के आइंदा आने वाले हालात बेहतर होते। मुझे ऐसे लगता है कि हमारे यहाँ जो पॉलिसी है वो ये है कि हम ये कोशिश करते हैं कि कम से कम खर्चे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कितना नुकसान हो सकता है मुल्क का। यानी जो एक्सपोर्टर्स के कंटेनर उठाए गए, जो शिपिंग कंपनीज के कंटेनर उठाए गए, और उसके अलावा जो इंटरनेट को स्लो डाउन किया, जिस चीज़ को रोकने के लिए ये सारी एक्सरसाइज की गई थी, वो चीज़ तो हो गई जैसे उस चीज़ ने होना था, मगर पूरे मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क हो गया। बहरहाल जी, आपको आज़ादी है। अगर जिन लोगों की शादियाँ इस वजह से डिले हो गई, जिन लोगों ने अपने मरीज़ों को मुख्तलिफ़ शहरों में लेके जाना था, वो अब लेके जा सकते हैं। आज सुबह पाकिस्तान के अंदर जो नॉर्दर्न पाकिस्तान के जो मोटरवेज़ हैं उनको खोल दिया गया है। बसों ट्रकों के अड्डे जो हैं वो खुल गए, आमदोरफ्त जारी है। और हमारी हुकूमत जो है वो भीगी बिल्ली की तरह जो है वो इस किस्म के बयानात दे रही है कि हमने बहुत कामयाबी से जो है वो इस मसले को निपटा। नुकसान कितना हुआ इसका कोई तखमीना नहीं है। इंटरनेट स्लो डाउन से कितने लोगों के कारोबार बंद हुए कोई पता नहीं है इसका। इस सारी एक्सरसाइज को करने के अंदर जो रियासती मशीनरी इस्तेमाल हुई उसका क्या तखमीना है, हमें कोई पता नहीं है। पॉलिटिकल फॉलोआउट इसका क्या होगा, किसी को कुछ पता नहीं है। मुझे ऐसे लगता है कि पूरे मुल्क के अंदर एक ही कारोबार चलता है और वो है न्यूज़ का कारोबार। यानी इस तरह की खबरें जिस मुल्क के अंदर हर घंटे के बाद नए वीलॉग्स आ रहे हैं, हर घंटे के बाद ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, और वो ब्रेकिंग न्यूज़ होती भी है क्योंकि बिल्कुल एक नई खबर होती है। तो उससे जो धंधा इस मुल्क के अंदर चलना है, जो कारोबार इसके अंदर चलना है, वो सिर्फ न्यूज़ का कारोबार चलना है। हर आदमी जो है वो न्यूज़पेपर मैन बन जाए, जर्नलिस्ट बन जाए और ख़बरें शाया करना शुरू कर दे अपने मोबाइल से, ताकि उसको जो है वो व्यूअरशिप मिले। मैं आपकी खबर देखूँ, आप मेरी खबर देखें, और हम सब जो हैं वो एक ऐसा मुल्क बन जाए जिसके अंदर हर वक्त सिर्फ खबरें शेयर की जा रही हों, चाहे वो प्रो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्रो अपोजिशन हो, बस हम खबरें ही शाया करते रहे। इस मुल्क के अंदर कोई कारोबार धंधा करने की ज़रूरत नहीं है। और जो हमारा मकसद है वो ये है कि हम इस बात के ऊपर को रोशनी डालें कि इस मुल्क के अंदर जो पॉलिसी है वो एक्चुअली है क्या। एक ख़बर जो अल जज़ीरा में आज के दिन शाया हुई, जिसको पढ़ना शायद पाकिस्तान के तमाम लोगों के लिए ज़रूरी है, वो ये है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर एक यूनिक सिस्टम आजकल है कि हमारे यहाँ जो इंटरनेट स्लो डाउन हो जाता है। ऐसे कैसे होता है कि व्हाट्सएप के ऊपर आप टेक्स्ट मैसेजेस शेयर कर सकते हो, मगर व्हाट्सएप के ऊपर अगर आप कोई पिक्चर भेजना चाहें, कोई इमेज भेजना चाहें, कोई वॉइस मैसेज भेजना चाहें, तो वो शेयर नहीं होता। यानी ये कैसी टेक्नोलॉजी है जो पाकिस्तान ने एक्वायर कर ली है, किस वजह से एक्वायर की है, कितना इसको एक्वायर करने के ऊपर ख़र्चा आया है,
اس کے بارے میں چونکہ ہمارے ملک کے اندر تو ڈسکلوجر ہوتا ہی نہیں ہے، ہمیں ویسے پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ کرنٹ نیوز اور بریکنگ نیوز کے علاوہ ایکچولی ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا۔ الجزیرہ کی اس خبر کے مطابق 2018 میں جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی پاکستان میں تو سینڈ وائن ایک کینیڈین کمپنی ہے، اس سے ایک سسٹم خریدا گیا 5 سال کے کانٹریکٹ پہ $18 ملین کا، اور یہ WMS سسٹم تھا، یعنی وائرلیس مینجمنٹ سسٹم۔ اس سسٹم نے پاکستان کے اندر جو آپ کے ہمارے میسیجز ہیں، پاکستان میں جو انٹرنیٹ کی جو ٹریفک ہے، اس کو مانیٹرنگ سرویلنس کے لیے یہ سسٹم حاصل کیا گیا۔ یہ جو سسٹم تھا یہ 2023 میں یہ کانٹریکٹ ایکسپائر ہو گیا، اور ہماری حکومت کو جو اس وقت 2023 میں جو حکومت تھی، ہماری محترم حکومت، ان کو یہ سمجھ آیا کہ ہلکے پھلکے سسٹم سے جو ہے وہ پاکستان کے بندوں کو چیک نہیں کیا جا سکتا، تو اس کے بعد ایک نیا سسٹم متعارف کرایا گیا پاکستان میں، جس کے اوپر کچھ عرصہ پہلے بہت شور بھی مچا کہ جی فائر وال لگ رہی ہے۔ الجزیرہ کی اس خبر کے مطابق اس سسٹم کو $100 ملین کا چائنا سے خریدا گیا۔ یہ DPI یعنی ڈیپ پاکٹ انسپیکشن سسٹم ہے، جو آپ کی ہماری ٹریفک کو، آپ کی ہماری جو انٹرنیٹ یوزیج ہے اس کو دیکھ بھی رہا ہے، اس کی سرویلنس بھی کر رہا ہے، اس کے علاوہ ہماری لوکیشن کی سرویلنس بھی کر رہا ہے۔ $100 ملین کا خریدا گیا۔ $100 ملین ویسے کوئی بڑی بات نہیں ہے پاکستان میں، اس سے زیادہ تو ہمارے یہاں جو خبروں کے مطابق جو بھکاری ہیں پاکستان کے، وہ اس سے کئی زیادہ پیسے کما لیتے ہیں، تو کوئی بات نہیں، حکومت نے اگر خرچ بھی کر دی ہے تو کوئی بات نہیں، ہمیں ویسے بھی چیکنگ کی بہت سخت ضرورت ہے۔ پاکستان کی عوام جو ہے وہ ہر وقت چیک ہونی چاہیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ بہرحال یہ سسٹم خرید لیا گیا ہے۔ اسی خبر کے مطابق، الجزیرہ کی خبر کے مطابق، پاکستان کے اندر جو انٹرنیٹ گیٹ ویز ہیں وہ دو ہیں، دونوں کراچی میں ہیں۔ ایک PTCL دیکھتی ہے اور ایک ٹرانس ورلڈ ایسوسیٹس کے نام سے ایک کمپنی ہے، وہ اس گیٹ وے کو دیکھتی ہے۔ اس گیٹ وے کو 7 سب مرین کیبلز جو ہیں، فائبر آپٹک کیبلز جو ہیں، وہ کنیکٹ کرتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے ہمارے ہاں جو ہے وہ 4G چلتا ہے۔ جو ہم ٹک ٹاک وغیرہ دیکھتے ہیں یہ اسی گیٹ وے کی مہربانی کی وجہ سے ہے۔ اگر حکومت سرویلنس کرنا چاہتی ہے تو کر لے گی، پاکستان کی باقی کون سی چیزیں جو ہیں وہ ہمارے یہاں صحیح ہیں جو یہ چیز ٹھیک ہو جائے۔ مسئلہ جو ہے اس سارے مسئلے کے اندر، اس پچھلے ایک ہفتے کے فیاسکو کے اندر، وہ یہ ہے کہ ایک حکومت میں جو پارٹی ہے، ایک وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ایک طرح کی حکومت ہونی چاہیے، ان کو یہ سمجھ نہیں آتا کہ جب آپ کچھ لوگوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ جو ہے وہ پورے ملک کے آگے ایک بند باندھ دیتے ہیں اور پورا ملک ہی رک جاتا ہے، اور اس کے بعد معیشت کو سیدھا ہوتے ہوتے سالوں لگ جاتے ہیں۔ اگر آپ دنیا کے کئی ملک ہیں، یہ خبر کے مطابق، الجزیرہ کی خبر کے مطابق، دنیا کے ایسے کئی ملک ہیں، یہ جو ڈیپ پاکٹ انسپیکشن سسٹم ہے، یہ ان کے یہاں اس قسم کی فائر وال ہوتی ہے، ویسٹرن ملکوں کے اندر بھی ہوتی ہے، مگر اس فائر وال کے اوپر اوور سائٹ ہوتی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص جو سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی کسی قسم کی زیادتی کی گئی ہے، اس کے کام کے اندر ڈسرپشن لائی گئی ہے، تو وہ کورٹس کا رخ کر سکتا ہے۔ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہماری جو IT کی منسٹر ہیں وہ کھڑے ہو کے کہتی ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ VPN کے استعمال کی وجہ سے پاکستان کے اندر انٹرنیٹ سلو ڈاؤن ہے، اور وہ اس بات کو ڈینائی کر دیتی ہیں کہ جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ کسی سطح کے اوپر کسی قسم کا فائر وال یا سسٹم ڈپلوائے کر رہی ہے تاکہ انٹرنیٹ سلو ڈاؤن ہو جائے۔ آپ تھوڑا سا ڈسکلوجر دیں، آپ کہیں جی ہم نے روکا ہوا ہے، کر لو جو کرنا ہے۔ یہ شاید زیادہ بہتر اسٹریٹجی ہے کہ اس ملک میں ہوتا بھی ایسی ہے، سڑک بند ہے، کر لو جو کرنا ہے، مریض مر جائے، کر لو جو کرنا ہے۔ جب یہی اسٹریٹجی ہے تو آپ بتا دیں آپ نے روکا ہوا ہے، ہمیں بھی سمجھ آ جائے آپ نے روکنا ہو۔ VPN آپ بند کرنے لگے، اس کا بھی کوئی حل نکال دیں کہ پاکستان میں اتنے سیانے لوگ رہتے ہیں، تو ہوتا یہ رہے گا کہ جو ہمارے جیب میں پیسے ہیں، وہ جیب میں جو پیسے ہیں وہ انہی کاموں میں لگ جائیں گے۔ آدھی پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ باقی آدھے لوگوں کو روکنے کی کوشش کریں گے، اور باقی جو آدھے لوگ رک رہے ہیں وہ اس جگہ پہنچنے کی کوشش کریں گے جہاں پہ ان کو جانے سے روکا جا رہا ہے، اور پاکستان کی جو ٹوٹل جو ایفیشنسی ہے ٹوٹل اسی کام میں لگی رہے گی۔ کوئی تھوڑا سا ہوش کے ناخن لیں اور عوام کو کام کرنے دیں۔ یہ جو سیاست کے اوپر 24 گھنٹے بریکنگ نیوز کے اوپر ہماری وحشت ہو گئی ہے ہماری قوم کی، اس بریکنگ نیوز کو تھوڑا سا آرام دیں۔ اگر وہ لوگ جو اسلام آباد جانا بھی چاہتے تھے وہ اگر پہنچ بھی جاتے تو کیا آخرت آ جاتی۔ پاکستان کے اندر جو تمام چھوٹے بڑے شہر ہیں جن سے سڑکیں جو ہیں وہ آسانی سے اسلام آباد کی طرف جاتی ہیں، جب آپ ان کو ہزاروں کنٹینر لگا کے بند کر دیتے ہیں تو ایک ملک کے اندر معیشت کا پہیہ جام ہو جاتا ہے۔ ہمارے جو محترم انٹیریئر منسٹر صاحب ہیں، محترم انٹیریئر منسٹر صاحب محسن نقوی، پہلے وہ بیان دے رہے تھے کہ جی ہم آنے نہیں دیں گے، جب انہوں نے اٹک کا پل کراس کیا تو انہوں نے بیان دیا کہ جی ڈی چوک میں نہیں آ سکتے۔ اس کے بعد خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی نے لیڈ کیا اس سارے مسئلے کو، اس سارے جلوس کو، وہ ڈی چوک بھی پہنچ گئی، پھر وہ غائب بھی ہو گئی۔
देखिए, ये एक शर्मनाक बात है कि इंटरनेशनल मीडिया जो जिस तरह इसको रिपोर्ट कर रहा है, वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जिस काम को आप रोकने की कोशिश करते हैं, काम एग्जैक्टली वही होता है। और होता ये है कि आप उस काम को तो रोक नहीं सकते, आप पूरे मुल्क को रोक देते हैं। उसके बाद आप प्राइम मिनिस्टर को और उसके बाद आप कहते हैं फाइनेंस मिनिस्टर को कि बेटा शलवार कमीज पहन के जो है ना वो IMF के पल्ले पड़ जाओ, क्योंकि वो जो नुकसान हमने कराया है एक छोटी सी चीज़ को रोकने के लिए, उसके पैसे भी पूरे करने हैं। उसके बाद आप अनड्यू टैक्सेशन लगा के जो है वो पैसे पूरे करने की कोशिश करते हैं। अवाम को अगर आप मौका दें तो ये पैसे ऐसे ही पूरे हो जाएंगे। हर मुल्क के अंदर जुलूस निकलते हैं, जलसे होते हैं, मुसीबत पड़ी होती है। आप $100 मिलियन का एक सिस्टम खरीद के $300 मिलियन का एक हफ्ते में नुकसान करा देते हैं। क्या लॉजिक है इसकी, इस ऐसे मुल्क के लिए जिसके पास खाने पीने को कुछ नहीं है? कोई थोड़ा सा होश के नाखुन नहीं कि इस मुल्क ने जाना किस तरफ है। जिन लोगों को ये जो अल जज़ीरा की ख़बर जिसको हमने रिपोर्ट की है पढ़ने का शौक़ है, तो उनकी वेबसाइट पे भी ये ख़बर मौजूद है। उनकी जो ऐप है उससे भी आप ये ख़बर को पढ़ सकते हैं। वैसे इस ख़बर के अंदर खासी ज़्यादा डिटेल्स हैं, शायद हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं। इस ख़बर का जो रिज़ल्ट है इस हरकत को करने का, शायद पाकिस्तान में इसको समझने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिसी है और पाकिस्तान के अंदर जो सिस्टम है और पाकिस्तान के अंदर जो कारोबार है, उसको बहरहाल चलते रहना चाहिए। पॉलिटिकल मसले जो हैं, पॉलिटिकल प्रोटेस्ट जो हैं, वो पाकिस्तान में 1960 की दहाई से हो रहे हैं। और जिन मुल्कों के अंदर इस तरह का सिस्टम होता है, ऐसे काम होते रहते हैं, मुल्क के कारोबारों को बंद नहीं होना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान और अवाम पाकिस्तान एक किस्म की अंडरस्टैंडिंग कर लेंगे कि नेक्स्ट टाइम जो है वो हमने छोटे मोटे प्रोटेस्ट के पीछे जो है वो पूरे मुल्क को बंद नहीं कर देना। बहुत शुक्रिया।